DGLDA से MM आलम रोड के एसोसिएशन के वफ्द की मुलाकात। एसोसिएशन नुमाइंदगान ने गुलबर्ग स्कीम में जारी सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोग्राम के कामों को सराहा। वफ्द को गुलबर्ग स्कीम में जारी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कामों बारे ब्रीफिंग दी गई। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन, अपडेट कीजिएगा। DGLDA ताहिर फारूक से MM आलम रोड गुलबर्ग की एसोसिएशन के वफ्द ने मुलाकात की, जिसमें MM आलम रोड एसोसिएशन के नुमाइंदगान शरीक थे। मुलाकात में MM आलम रोड एसोसिएशन के नुमाइंदगान ने गुलबर्ग स्कीम में जारी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कामों बारे इनको ब्रीफिंग दी गई, जिसको एसोसिएशन की तरफ से सराहा गया। MM आलम रोड एसोसिएशन के अहदेदारान ने कहा कि सर सैयद रोड, फैशन एवेन्यू, हाली और जोरलाई रोड पर डेवलपमेंट से ट्रैफिक रवानी और खूबसूरती में इजाफा हुआ। एसोसिएशन की जानिब से MM आलम रोड पर भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट मॉडल के तहत काम करने की दरख्वास्त की गई। इस मुलाकात में एसोसिएशन को ब्रीफिंग में बताया गया कि MM आलम रोड की रीमॉडलिंग में अंडरग्राउंड वायरिंग एक चैलेंज है। इजलास में सड़क की रीमॉडलिंग के मुजस्सा ऑप्शन पर भी ब्रीफिंग दी गई। DGLDA का कहना था कि इस सड़क की रीमॉडलिंग के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड रखना जरूरी है। LDA और MM आलम रोड की बिजनेस कम्युनिटी बाहमी तामुन से इस रोड की रीमॉडलिंग करेगी। DGLDA ने इजलास में इस सड़क पर तमाम कमर्शियल इमलाक का फसाद बेहतर बनाने की हिदायत भी जारी की। जी ठीक है ज़ैन, आपका शुक्रिया। शेराकोट के इलाके में डॉल्फिन स्क्वाड की कार्रवाई। 2 मुल्जिमान गिरफ्तार, एक पिस्तौल, एक जदीद राइफल, गोलियां और मैगजीन्स बरामद कर ली गई। मुल्जिमान एहसन और जिशान 23 से ज़ायद मुकदमात में पुलिस को मतलूब थे। आपको बता रहे हैं शेराकोट के इलाके में डॉल्फिन स्क्वाड ने कार्रवाई की। 2 मुल्जिमान इसके नतीजे में गिरफ्तार किए गए। एक पिस्तौल, एक जदीद राइफल, गोलियां और मैगजीन्स मुल्जिमान से बरामद कर ली गई। मुल्जिमान एहसन और जिशान 23 से ज़ायद मुकदमात में पुलिस को मतलूब थे। शेराकोट के इलाके में डॉल्फिन की कार्रवाई। 2 मुल्जिमान गिरफ्तार, एक पिस्तौल, एक जदीद राइफल, गोलियां और मैगजीन्स बरामद कर ली गई। मुल्जिमान एहसन और जिशान 23 से ज़ायद मुकदमात में पुलिस को मतलूब थे। आपको अपडेट कर रहे हैं शेराकोट के इलाके में डॉल्फिन स्क्वाड की कार्रवाई हुई है। माजी करीब में बनने वाले मेगा प्रोजेक्ट्स में शजरकारी मुहिम फिर से नज़रअंदाज। गुज़िश्ता 1 बरस के दौरान बंद रोड एक्सेस कंट्रोल कॉरिडोर और रावी ब्रिज मंसूबा मुकम्मल किया गया। लाहौर डेवलपमेंट पैकेज के तहत शहर में 70 अरब रुपए के काम किए गए, मगर LDA और CBD पंजाब ने मंसूबों के साथ दरख्त न लगाए। कानून के मुताबिक मेगा प्रोजेक्ट्स की कुल लागत का 1% शजरकारी पर खर्च करना लाजिम है। आपको बता रहे हैं कि लाहौर में ये किया गया है। अपडेट करें, माजी करीब में बनने वाले प्रोजेक्ट्स में शजरकारी के मंसूबे फिर से नज़रअंदाज किए गए हैं। आपको बता रहे हैं गुज़िश्ता 1 बरस के दौरान बंद रोड एक्सेस कंट्रोल कॉरिडोर और रावी ब्रिज मंसूबा मुकम्मल किया गया। लाहौर डेवलपमेंट के पैकेज के तहत 70 अरब रुपए के काम भी मुकम्मल किए गए थे। इस हवाले से भी तफसीलात जानेंगे ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन, अपडेट कीजिएगा। करीब में बनने वाले जो मेगा प्रोजेक्ट्स हैं उसमें भी शजरकारी मुहिम को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज किया गया। गुज़िश्ता 1 से 1.5 बरस के दौरान बंद रोड एक्सेस कंट्रोल कॉरिडोर, रावी ब्रिज मंसूबा मुकम्मल किया गया। 300 किलोमीटर से ज्यादा सड़कों पर पैच वर्क, वॉल्टन रोड अपग्रेडेशन का काम किया गया। लाहौर डेवलपमेंट पैकेज के तहत तकरीबन 70 अरब रुपए के तरक्याती काम किए गए, लेकिन इसमें मुबैना तौर पर शजरकारी को नजरअंदाज कर दिया गया। लाहौर डेवलपमेंट पैकेज से वासा ने शजरकारी के लिए कोई रकम खर्च न की। LDA और CBD पंजाब ने भी मंसूबों के साथ दरख्त न लगाए। कानून के मुताबिक मेगा प्रोजेक्ट की कुल लागत का 1% शजरकारी पर खर्च करना लाजिम है, लेकिन LDA और CBD पंजाब ने शजरकारी की बजाय ब्यूटिफिकेशन पर रकम खर्च कर दी। शजरकारी के मुख्तलिफ दीगर कामों पर खर्च करने से महकमा खजाना के कवानीन को भी पामाल किया गया। इसी तरह 7 अरब रुपए लागत के बंद रोड एक्सेस कंट्रोल कॉरिडोर के साथ भी दरख्त न लगाए गए। बंद रोड पर वाक़ई ग्रीन बेल्ट में भी तनावर दरख्त मौजूद नहीं है, जबकि वॉल्टन रोड के साथ हॉर्टिकल्चर ब्यूटिफिकेशन का काम किया गया, लेकिन फ़ज़ाई आलूदगी को कम करने के लिए वॉल्टन रोड पर मजीद दरख्त न लगाए गए। इस तरह CBD पंजाब, LDA और वासा की तरफ से तरक्याती कामों में मुबैना तौर पर शजरकारी के जो फंड्स हैं उनको इस्तेमाल में ना लाकर महकमा खजाना के जो कवानीन हैं उनकी खिलाफवर्जी की गई। जी ठीक है ज़ैन, हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। लाहौर में महदूद बसंत बनाने की तैयारियां। पंजाब हुकूमत का काइट फ्लाइंग ऑर्डिनेंस में 1 साल के दौरान दूसरी मरतबा तरमीम का फैसला।
ذرائع کے مطابق اندرون لاہور میں صرف ہفتہ اتوار کو پتنگ اڑانے کی مشروط اجازت دینے کی تجویز ہے۔ لاہور میں محدود سطح پر بسنت منانے کی اجازت دینے کا معاملہ۔ ذرائع کے مطابق اندرون شہر میں صرف ہفتہ اتوار کو پتنگ اڑانے کی مشروط اجازت دینے کی تجویز ہے۔ پنجاب حکومت کا کائٹ فلائنگ آرڈیننس میں 1 سال کے دوران دوسری مرتبہ ترمیم کا فیصلہ۔ کائٹ فلائنگ آرڈیننس 2001 میں 2009 اور جنوری 2025 میں ترمیم کی گئی۔ جنوری 2025 کی ترمیم کے تحت جنوری 2025 میں بسنت پر مکمل پابندی لگانے کی ترمیم کی گئی۔ فروری 2026 میں ہونے والی بسنت کے لیے قانون میں ترمیم کی جائے گی۔ ترمیمی بل کی تیاری میں بسنت کی اجازت ڈپٹی کمشنرز کے سپرد کی گئی ہے۔ اس سے قبل حکومت قانونی طور پر 15 روزہ بسنت کی اجازت دیتی تھی۔ ڈپٹی کمشنر لاہور نے بسنت سے متعلق نئی سفارشات حکومت کو پیش کی ہیں۔ بسنت کی اجازت والے علاقوں میں موٹر سائیکلوں کے داخلے پر پابندی کی تجویز ہے، جبکہ موٹر سائیکل سواروں کے لیے سیفٹی اینٹینا لگانا اور گلے کا کور پہننا لازم ہوگا۔ کیمرہ مین بابر ریاض کے ہمراہ عمران اکبر، لاہور نیوز۔ محکمہ ٹرانسپورٹ کا اسموگ پر قابو پانے کے لیے اہم اقدام۔ شہر میں غیر قانونی موٹر سائیکل رکشوں کے خلاف سخت کارروائی کا آغاز۔ ٹرانسپورٹ عملہ رکشوں کی باڈیاں اتار کر موٹر بائیک آلودگی پھیلانے والے غیر قانونی موٹر سائیکل رکشوں کے خلاف سخت کارروائی شروع۔ محکمہ ٹرانسپورٹ نے غیر قانونی موٹر سائیکل رکشوں کی باڈیاں اتارنے کے لیے عملہ تعینات کر دیا۔ محکمہ ٹرانسپورٹ کا عملہ ٹھوکر ٹرمینل، جنرل بس اسٹینڈ اور فیروز پور روڈ پر کارروائی کرے گا۔ حکام کے مطابق ضبط شدہ رکشوں سے باڈیز اتار کر موٹر بائیکس مالکان کے حوالے کی جائیں گی۔ موٹر بائیک واپس لینے کے لیے مالک کی موجودگی اور بیان حلفی دینا لازمی ہوگا۔ محکمہ ٹرانسپورٹ کے حکام کا کہنا ہے کہ ٹریفک نظام میں بہتری اور ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے خصوصی ٹاسک فورس بھی قائم کر دی گئی ہے۔ اور سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ بھارت سے آنے والی آلودہ ہوائیں لاہور کا رخ کر رہی ہیں۔ لاہور سمیت اسموگ کے خطرات کا شکار شہروں میں پانی کا چھڑکاؤ اور اینٹی اسموگ گنز کا استعمال جاری ہے۔ مریم اورنگزیب کا کہنا تھا دوپہر میں آسمان صاف لیکن ہلکی دھند رہے گی۔ دوپہر 1 سے 5 بجے کے درمیان ہوا میں بہتری متوقع ہے۔ جنوبی پنجاب کے اضلاع بھی فضائی آلودگی سے متاثر ہو رہے ہیں۔ واسا، LDA، ضلعی اور میونسپل ادارے کوڑا کرکٹ اور فصلوں کی باقیات نہ جلانے کے اقدامات یقینی بنا رہے ہیں۔ موٹر سائیکل سواروں کے لیے ماسک کا استعمال لازمی ہے۔ گاڑیوں کے شیشے اور اوپر اور گھروں کے دروازے اور کھڑکیاں بند رکھیں۔ مستحق خاندانوں کے لیے اپنی چھت اپنا گھر پروگرام 96,000 کا ہندسہ عبور کر گیا۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کا کہنا ہے کہ پروگرام کے لیے 8,86,000 سے زائد درخواستیں موصول ہو چکی ہیں۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کی زیر صدارت اجلاس ڈی جی پنجاب ہاؤسنگ سکندر ذیشان کی رواں ماہ میں اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے اہداف کی تکمیل کی یقین دہانی۔ وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کا کہنا ہے کہ اپنی چھت اپنا گھر پورٹل پر 16,77,000 سے زائد افراد رجسٹریشن کروا چکے۔ رواں سال 1 لاکھ لوگوں کو بلا سود قرضوں کا ہدف 2 ماہ قبل ہی حاصل کر لیا جائے گا۔ آئندہ اجلاس میں وزیر اعلیٰ سے اگلے سال کے اہداف 1 لاکھ سے بڑھانے کی سفارشات پیش کی جائیں گی۔ ریسکیو ہیڈ کوارٹرز لاہور میں نیشنل ریسکیو چیلنج کا آغاز۔ افتتاحی تقریب میں وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں کہ ریسکیو کے جوان روز انسانیت کو بچا رہے ہیں، جبکہ صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق کا کہنا ہے کہ ایئر ایمبولینس سروس کو مزید ریسکیو ہیڈ کوارٹرز لاہور میں نیشنل ریسکیو چیلنج کا آغاز۔ ایمرجنسی سروسز اکیڈمی میں افتتاحی تقریب۔ 3 روزہ ایونٹ میں خیبر پختونخوا، سندھ، گلگت بلتستان، پنجاب اور پاک آرمی سمیت 15 ٹیموں کی شرکت۔ ایونٹ میں فائر فٹنس، ہائٹ اینڈ کیبل کارٹ، واٹر ریسکیو اینڈ ڈیپ ویل ریسکیو جیسے چیلنجز شامل ہیں۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، ہمارا دین کہتا ہے کہ ایک جان بچانا پوری انسانیت کو بچانے کے برابر ہے۔ ریسکیو 1122 کے جوان روز انسانیت کو بچا رہے ہیں۔ ریسکیو 1122 کی کامیابی میں ڈاکٹر رضوان نصیر جیسی قیادت کا اہم کردار ہے۔ مجھے اس ٹریننگ اکیڈمی کو دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے کہ اس ادارے کے اندر بھی ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے اوپر بہترین توجہ موجود ہے، چونکہ یہ تربیت ہے جو آپ کو کسی بھی صورتحال سے نبٹنے کے لیے تیار کرتی ہے۔ صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق نے تقریب میں کہا کہ پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار ایئر ایمبولینس کا آغاز ہوا اور 199 مریضوں کو مختلف شہروں میں منتقل کیا گیا۔ ایئر ایمبولینس سروس کو مزید اضلاع تک توسیع دے رہے ہیں۔ جو ڈائریکشن تھی وزیر اعلیٰ صاحبہ کی وہ ایئر ایمبولینس تھی، اور ایئر ایمبولینس پاکستان میں پہلی دفعہ شروع کی جا رہی تھی۔ ایک بڑا مشکل ٹاسک تھا، لیکن ڈاکٹر صاحب نے اس سے بڑی محنت کی، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آج 199 اور انشاءاللہ آج یا کل یہ 200 کی تعداد ہو جائے گی۔ پیشنٹس کو بیاں والی سے، بہاول نگر سے، بھکر سے،
शिफ्ट किया गया और उनकी जिंदगियां बचाई गई हैं और हमारे रेस्क्यूअर्स फ्रंट लाइन पे ये काम कर रहे हैं। तकरीब में सेक्रेटरी इमरजेंसी सर्विसेज डॉक्टर रिजवान नसीर का कहना था कि अब तक 29 लाख शहरियों को सिर्फ 4 मिनट के रिस्पांस टाइम में रेस्क्यू कर चुके हैं, जो किसी भी मुल्क के लिए एक रिकॉर्ड है।